हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम जॉब सेटिस्फैक्शन पे बात करेंगे। जॉब सेटिस्फैक्शन की डेफिनेशन को देखेंगे और फिर उन फैक्टर्स पे बात करेंगे जो कि जॉब सेटिस्फैक्शन को इफ़ेक्ट करते हैं। ये जॉब सेटिस्फैक्शन जो है जिन फैक्टर्स की वजह से मुतासर होती है उन फैक्टर्स पे बात करेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि जॉब सेटिस्फैक्शन है क्या चीज़। जॉब सेटिस्फैक्शन की एक सिंपल सी डेफिनेशन है कि द एक्सटेंट एन एम्प्लॉय फील्स कंफर्टेबल विद द जॉब, कि एक एम्प्लॉय जो है वो अपनी जॉब के साथ कितना कंफर्टेबल फील करता है, वो अपनी जॉब के साथ कितना सक्सेसफुल फील करता है, वो अपनी जॉब के साथ कितना खुश है, उसको अपनी जॉब से कितना प्लेजर मिलता है, इसको कहते हैं जॉब सेटिस्फैक्शन। और जॉब सेटिस्फैक्शन किसी भी एम्प्लॉय को कब मिलती है, उसकी बहुत सारी जो है वो वजूहात हैं जिनकी वजह से जॉब सेटिस्फैक्शन किसी भी एम्प्लॉय के अंदर आती है। उसमें सबसे पहले है जॉब सिक्योरिटी। अगर एम्प्लॉय को जॉब सिक्योरिटी होगी तो वो कंफर्टेबल फील करता है। अगर उसकी जॉब ऐसी है जिसके अंदर जो है उसको हर वक्त अपनी जॉब का ख़तरा लगा रहता है कि किसी वक्त उसकी जॉब जो है उससे उसको डिसमिसल हो सकती है, तो ऐसी सूरत हाल में उसकी जॉब सेटिस्फैक्शन जो है वो कम होती है, वो आप लेस कंफर्टेबल फील करता है अपनी जॉब के साथ। इसके अलावा अगर उसकी जॉब ऐसी है जो चैलेंजिंग नहीं है, जिसके अंदर कोई कैरियर डेवलपमेंट, ग्रोथ या प्रमोशन नहीं होती, तो भी वो अपनी जॉब के साथ लेस कंफर्टेबल होता है। इसी तरह अगर वर्क प्लेस इन्वायरमेंट ऐसा है जो कि रिस्पेक्टफुल नहीं है, लर्निंग नहीं है, तो भी एम्प्लॉय जो है वो कंफर्टेबल फील नहीं करता अपनी जॉब के साथ। इस तरह अगर इंसेंटिव्स और रिवार्ड्स कम है, ठीक है, काम को एक्नॉलेज नहीं किया जाता, परफॉर्मेंस की अप्रेजल नहीं की जाती, तो ऐसी सूरत हाल में भी एम्प्लॉय जो है वो अपनी जॉब के साथ कंफर्टेबल फील नहीं करते। अगर वर्क लाइफ बैलेंस नहीं है, मतलब काम बहुत ज़्यादा है और कोई भी एम्प्लॉय जो है वो अपनी पर्सनल लाइफ को टाइम नहीं दे पाता, अपने पर्सनल मैटर्स के लिए उसके पास टाइम नहीं होता, या ऐसा है कि उसकी जो पर्सनल लाइफ है वो डिटीरियोरेट होती है अपने काम की वजह से, उसकी काम जो है वो बहुत ज़्यादा है, उसकी वर्किंग आवर्स ज़्यादा हैं, या उसके जो नंबर ऑफ़ हॉलीडेज़ हैं, एनुअल हॉलीडेज़ हैं, वो बहुत कम है। ऐसे सूरत हाल में भी जो एम्प्लॉई आता है वो अपनी जॉब के साथ कंफर्टेबल फील नहीं करता, और जितना वो अनकंफर्टेबल होता है इसका मतलब यही है कि वो अपनी जॉब से उतना अनसेटिस्फाइड है। ठीक है, जॉब सेटिस्फैक्शन जो है ना ये कंफर्टेबल को डील करती है कि जो एम्प्लॉय अपनी जॉब के साथ जितना ज़्यादा से ज़्यादा कंफर्टेबल होगा उसके अंदर जॉब सेटिस्फैक्शन उतनी ज़्यादा होगी। जितना वो अपनी जॉब से अनकंफर्टेबल होगा उतनी उसके अंदर जॉब डिससेटिस्फैक्शन जो है वो ज़्यादा होगी। अब उन फैक्टर्स पे बात करते हैं जो कि जॉब सेटिस्फैक्शन को इफ़ेक्ट करते हैं। उसमें सबसे पहला जो है वो है सैलरी एंड कॉम्पनसेशन। ये एक ऑब्वियस सी बात है कि कोई भी एम्प्लॉय जो है वो जॉब करता है कि उसकी अगेंस्ट जो है उसको सैलरी मिलती है। ठीक है, विदाउट सैलरी कोई भी काम नहीं किया जाता, तो जब तक उसको सैलरी अट्रैक्टिव है, इसका मतलब है उसकी जॉब से वो अपनी सेटिस्फाइड है। ठीक है, वो उसकी सेटिस्फैक्शन उतनी ज़्यादा होती है जितनी उसकी सैलरी अट्रैक्टिव हो। इसी तरह कॉम्पनसेशन में उसके इंसेंटिव्स हैं, रिवार्ड्स हैं, कि अगर उसके काम को एक्नॉलेज किया जाए, उस एक्नॉलेज की अगेंस्ट उसको इंसेंटिव्स मिले, रिवार्ड्स मिले, प्रमोशंस मिले, तो भी उसकी जो जॉब सेटिस्फैक्शन है वो ज़्यादा होगी। लेकिन अगर सैलरी और कॉम्पनसेशन कम है तो ऐसी सूरत में जो जॉब सेटिस्फैक्शन है वो कम होगी। तो ये एक फैक्टर है जो कि इन्फ्लुएंस करता है जॉब सेटिस्फैक्शन को। इसके अलावा वर्क प्लेस इन्वायरमेंट है। अगर वर्क प्लेस इन्वायरमेंट लर्निंग है, कंड्यूसिव है, रिस्पेक्टफुल है, इसमें एम्प्लॉयज़ को एम्पावरमेंट दी जाती है, डिसीजन मेकिंग में उनको इन्वॉल्व किया जाता है, उनकी फीडबैक को वैल्यू दी जाती है, उनके ओपिनियन, उनके आइडियाज़ को वैल्यू दी जाती है, तो ऐसी सूरत में भी एम्प्लॉयज़ के अंदर जॉब सेटिस्फैक्शन पैदा होती है। ठीक है, इसके जो कन्वर्सली है कि अगर वर्क प्लेस इन्वायरमेंट आपका ऐसा है जिसमें फीडबैक को वैल्यू नहीं दी जाती, डिसीजन मेकिंग के अंदर इन्वॉल्व नहीं किया जाता, फीडबैक नहीं ली जाती, ओपिनियन और आइडियाज़ को कोई वैल्यू नहीं दी जाती, तो अल्टीमेटली एम्प्लॉयज़ के अंदर जो है वो जॉब डिससेटिस्फैक्शन जो है वो पैदा होती है। कैरियर ग्रोथ और डेवलपमेंट जो है वो हर एम्प्लॉय की ख्वाहिश होती है कि वो जिस ऑर्गेनाइजेशन को उसने ज्वाइन किया है ओवर द टाइम उसे प्रमोशंस मिलें, वो अपनी जॉब में या अपनी रैंक में या अपने डेजिग्नेशन या अपनी पोजीशन में आगे बढ़े। अगर तो जॉब की ग्रोथ होगी, उसका कैरियर डेवलपमेंट होगी, उसका जो है वो एक्सपीरियंस बढ़ने के साथ उसके वेजेस, उसके जो है वो ऑर्गेनाइजेशन की हायरार्की के अंदर अगर वो ऊपर जा रहा है तो अल्टीमेटली उसके अंदर जॉब सेटिस्फैक्शन पैदा होती है। लेकिन अगर
جو ہے وہ اس کے کام کو ایکنالج نہیں کیا جاتا یا اس کو کیریئر گروتھ نہیں ہے. وہ جس پوزیشن پہ اس نے جوائن کیا ہے 5 سال کے بعد بھی وہ اسی پوزیشن پہ ہے یا 10 سال کے بعد بھی وہ اسی پوزیشن پہ ہے, تو اس سے جو جاب سیٹسفیکشن ہے وہ کم ہوتی ہے. پرفارمنس اپریزل جو ہے یہ وہ امپورٹنٹ فیکٹر ہے. پرفارمنس اپریزل کا مطلب ہے کہ کسی بھی جو امپلائی ہے اس کے جو پرفارمنس ہے, جو اس کا کام ہے, اس کو ایکنالج کیا جانا چاہیے, اور اس کو ایکنالج کرتے ہوئے اس کی اگینسٹ انسینٹیو یا ریوارڈز یا پروموشنز اس کو ملنی چاہیے. اگر تو امپلائیز کی پرفارمنس اپریزل ہوتی ہے تو ایسی صورت میں جو ہے ان کے اندر جاب سیٹسفیکشن پیدا ہوتی ہے, بیکاز ان کے ذہن میں یہ چیز ڈیولپ ہو جاتی ہے کہ اگر وہ اچھا کام کریں گے تو الٹیمیٹلی جو ہے اس کے کام کو ایکنالج کیا جائے گا, اور ایکنالج کرتے ہوئے اس کو انسینٹیوز ملیں گے, ریوارڈز ملیں گے, جس سے اس کی فائنینشیل ہیلتھ جو ہے وہ بہتر ہوگی. اس کے علاوہ ورک لائف بیلنس ہے. ورک لائف بیلنس جو ہے یہ بہت ضروری ہے, بیکاز کوئی بھی امپلائی ہے اس کی ایک پرسنل لائف ہے اور ایک اس کی آرگنائزیشنل لائف ہے کہ جس میں وہ جاب کر رہا ہوتا ہے. جب وہ جاب پہ ہوتا ہے یا وہ گھر ہوتا ہے, تو اگر ان دونوں کے درمیان بیلنس ہے کہ وہ جو ہے وہ اپنی فیملی لائف کو بھی ٹائم دے رہا ہے, اپنے فیملی فرینڈز کو, ریلیٹیوز کو بھی ٹائم دے رہا ہے, اور اپنی جاب کو بھی پراپر ٹائم دے رہا ہے, تو ایسی صورت میں جو ہے وہ جاب سیٹسفیکشن زیادہ ہوتی ہے. لیکن اگر جاب ڈیزائن ایسا ہے, جاب ایسی ہے کہ اس کا جو ورکنگ آورز ہیں یا ورکنگ ڈیز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں, اس کو ریسٹ کا ٹائم کم ملتا ہے, اس کے ریکریشنل ٹرپس بہت کم ہوتے ہیں, اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ یا فیملی کے ساتھ ٹائم گزارنے کے لیے بہت کم ملتا ہے, تو ایسی صورتحال میں اس کے لیے جو جاب سیٹسفیکشن ہے وہ کم ہو جاتی ہے. اس طرح جاب سیکیورٹی ہے. ہر شخص جو ہے یا ہر امپلائی جو ہے وہ جاب سیکیورٹی چاہتا ہے, بیکاز جب تک اس کو جاب سیکیورٹی ملتی ہے وہ اپنی جاب سے سیٹسفائیڈ ہوتا ہے. لیکن جب اس کی جاب کو تھریٹ ہوتا ہے یا اس کے ذہن میں یہ چیز آ جاتی ہے کہ مجھے کسی بھی وقت جاب سے ٹرمینیٹ کیا جا سکتا ہے, ڈسمسل ہو سکتی ہے, تو ایسی صورتحال میں جو ہے وہ جاب سیٹسفیکشن جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے. کمپیٹیبلٹی آف جاب ود ایجوکیشن, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ اس حوالے سے امپورٹنٹ ہے کہ جو امپلائی ہے اس کی جو جاب ہے یا جو اس کے پاس اسکل سیٹ ہے وہی کام اس کو دیا جائے تو وہ اپنے کام سے کمفرٹیبل فیل کرتا ہے. لیکن جس کام کی یا جس جاب کی اسکلز اس کے پاس نہیں ہیں یا جس کے ریلیونٹ ایجوکیشن یا ٹریننگ اس کے پاس نہیں ہے, اگر وہ کام اس کو دیا جائے گا تو ڈیفینیٹلی وہ اپنے کام کو اچھے طریقے سے پرفارم نہیں کر پائے گا, اور اس سے اس کے اندر جاب ڈس سیٹسفیکشن پیدا ہوگی, بیکاز وہ کمفرٹیبل فیل نہیں کرتا. لیکن اگر اس کا اسکل سیٹ اور اس کی ایجوکیشن اس کی جاب کے ساتھ کمپیٹیبل ہیں تو ایسی صورت میں جو ہے وہ جاب سیٹسفیکشن زیادہ ہوتی ہے. لیڈرشپ, اگر آرگنائزیشن کے اندر جو لیڈرز ہوتے ہیں وہ انکریجنگ ہو, ان کا سٹائل جو ہے وہ ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ سٹائل ہو, یا ایسا لیڈرشپ سٹائل ہو جس کے اندر وہ امپلائیز کو انوالو کریں, امپلائیز کو امپاور کریں, ان کو ڈیسیژن میکنگ کے اندر انوالو کریں, ان کو انکریج کریں, ان کو موٹیویٹ کریں, تو ایسی صورتحال میں بھی امپلائیز کے اندر جاب سیٹسفیکشن پیدا ہوتی ہے. لیکن اگر جو لیڈرشپ سٹائل ہے نا وہ آٹوکریٹک ہو, اتھارٹیرین لیڈرشپ سٹائل ہو, بیوروکریٹک لیڈرشپ سٹائل ہو یا مینجمنٹ سٹائل ہو, تو ایسی صورتحال میں امپلائیز کے اندر جاب ڈس سیٹسفیکشن پیدا ہوتی ہے. چیلنجز اور ٹارگٹس, یہ بھی جو ہے وہ جاب سیٹسفیکشن کو انفلوئنس کرتے ہیں. وہ کیسے کرتے ہیں کہ اگر چیلنجز جو امپلائیز کو دیے جاتے ہیں یا جو سیلز ٹارگٹس ہیں یا کوئی اور ٹارگٹ ہے جو امپلائیز کو دیے جاتے ہیں, اگر وہ ریزنیبل ہیں اور پریکٹیکلی اچیویبل ہیں, تب تو امپلائیز کے اندر جو ہے وہ جاب سیٹسفیکشن بڑھتی ہے, بیکاز وہ چیلنجز کو لیتے ہیں, ان چیلنجز کو اچیو کرتے ہیں تو ان کو انسینٹیوز ملتے ہیں, ریوارڈز ملتے ہیں. لیکن اگر چیلنجز ان ریئلسٹک نان پریکٹیکل سیٹ کر دیے جاتے ہیں تو وہ امپلائیز کے لیے ان کو اچیو کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. تو ایسی صورتحال میں ان کے اندر جو ہے وہ جاب ڈس سیٹسفیکشن ڈیولپ ہوتی ہے. تو یہ وہ 9 امپورٹنٹ فیکٹرز تھے جو کہ جاب سیٹسفیکشن کو انفلوئنس کرتے ہیں یا جن کا امپیکٹ ہوتا ہے جاب سیٹسفیکشن کے اوپر. پلیز سبسکرائب مائی چینل. تھینک یو.